सूरतुल कहफ उठाइए, आयत नंबर 11 उठाइए। रब्बे कायनात फरमाते हैं फदरबना अला आदानिहिम फिल कहफि सिनीना अददा। अल्लाह ने असहाबे कहफ का वाकया बयान किया है। 309 साल तक वो जो लोग थे गार में गए हैं, वो जाकर सो गए हैं। उनमें से एक बंदे की नींद खुली है। 309 साल गुजर गए, इन्हें पता नहीं है। इन्होंने तो समझा सुबह और शाम हुई है। एक बंदे को कहा जाओ फबअसु अहदकुम बिवरीकिकुम हाज़िही इलल मदीना, इसे भेजो, ये पैसे लेकर जाए, कुछ खाने के लिए लेकर आए। वो बंदा गया खरीदारी के लिए, वो बंदा गया शॉपिंग के लिए। उसने नोट पेश किए। बाहर दुनिया बदल चुकी थी, हालात बदल चुके थे, हुकूमतें बदल चुकी थी। शब और रोज के मामले में 3 सदियों पे 9 साल भी ऊपर गुजर चुके थे। तो फिर मामला और था, हुकूमतें बदली, निजाम बदले, रियासत बदली, तो करेंसी बदली, नोट बदला। तो उसने नोट देखा, कहा चीज तो दे दूंगा, लेकिन ये नोट किस जमाने का? उसने कहा अभी इस जमाने का। उनकी खुसर फुसर इस असहाबे कहफ के साहिब कहफ ने सुनी। ये उल्टे पांव वापस आया, आकर साथियों को कहा बाहर कुछ और है भाई, वो मामला कुछ और है। ये बातें हुई, रब ने सुला दिया। ये जो असहाबे कहफ की करामत है, ये असहाबे कहफ के दौर में है, ये उम्मत मोहम्मदिया में भी है। ये सवाल उठता है कुरान करीम की आयत पे, इस उम्मत में बड़े बड़े लोग आए हैं जिन्होंने तफसीरात लिखी हैं, तफसीरात दी है। कुरान करीम की इस आयत की शरह जो इमाम फखरुद्दीन राज़ी रहमहुल्लाह मफातिहुल गैब में लिखते हैं, तफसीर कबीर में लिखते हैं, मैं उस आयत की शरह को दलील की दुनिया में पेश कर रहा हूं। इमाम फखरुद्दीन राज़ी फरमाते हैं उम्मत मोहम्मदिया ये तमाम उम्म की सरदार है, क्योंकि रिसालत महब तमाम अंबिया के सरदार हैं। अगर बाकी नबियों की उम्मत में इतनी बड़ी करामत जाहिर हो सकती है, तो उम्मत मोहम्मदिया की करामात को भी पेश कर लिया जाए। फिर अम्मा अबू बकर, अम्मा उमर, अम्मा उस्मान, अम्मा अली कह के खिलाफत राशिदा की, खुलफाए राशिदीन की उन करामात को जिक्र किया है जिससे अक्ल इंसानी दंग रह जाती है। बंदा हैरान हो जाता है कि जी बात किसकी है, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनके लिए रब ने वादा किया था वला युमक्किनन्न लहुम दीनहुम अल्लज़ी इर्तज़ा लहुम वला युबद्दिलन्नहुम मिन बाद खौफिहिम अमना। मैंने खिलाफत दूंगा, हुकूमत दूंगा, रियासत दूंगा, इख्तियार दूंगा और ऐसा दूंगा कि इन जैसा इख्तियार होगा तो अमन कायम होगा, सुलह कायम होगी और इनमें दीन फैलेगा। ये रब ने वादा किया था। तो हजरत अबू बकर पे बात चली। मैं बात सिर्फ एक पेश कर रहा हूं कि जो सिद्दीक कहता है वो सिद्दीक करके दिखाता है। वो कहते हैं अम्मा अबू बकरिन रज़ियल्लाहु अन्हु फमिन करामातिही लम्मा हुमिलत जनाज़तुहु इला बाबी कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नूदिया अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह फैज़ल बाबु कद इंतफ़ा व नूदिया अदखिलुल हबीब इलल हबीब। इमाम राज़ी रहमहुल्लाह ये कुरान करीम सूरत कहफ आयत नंबर 11 फज़रबना की तफसीर में लाए हैं। कहा लोगों असहाबे कहफ की करामतें अपनी जगह, मकाम अपनी जगह, मर्तबा अपनी जगह, दर्जा हैसियत और वैल्यू अपनी जगह, लेकिन उम्मत मोहम्मदिया की वैल्यू, उम्मत मोहम्मदिया की करामात सुनोगे आपको समझ आएगा वाकई उन करामात का जवाब है। कहा उनमें मैं अफजलुल बशर बादल अंबिया हजरत अबू बकर को पेश करता हूं। कहा जब अबू बकर 2.5 साल खिलाफत मुकम्मल करके दुनिया से रुखसत हो रहे थे, सहाबा को बुलाया, सहाबा कराम आए और उनको वसीयत की, ए लोगो, ए पैगंबर के साथियों, ए पैगंबर के रफीको, ए पैगंबर की जमात, तुम्हारा मेरे ऊपर और मेरा तुम्हारे ऊपर एक हक था। आज मैं अपना हक तुम्हारे ऊपर इस्तेमाल कर रहा हूं। सुनो मैं तुम्हें वसीयत कर रहा, नसीहत कर रहा, इस पर हूबहू अमल करना। जानशीने पैगंबर अबू बकर फरमाइए हम आपकी नसीहत पे, वसीयत पे अमल करेंगे। साहबे कराम ने पूछा नसीहत क्या है, वसीयत क्या है? अबू बकर कहते हैं मैं जब फौत हो जाऊं मेरी चारपाई को उठाना, कब्रिस्तान न ले जाना, पहले हुजूर पाक के रोजे पे ले जाना, गुंबद खजरा पे ले जाना, कब्र
قبر مصطفیٰ پہ لے جانا، آمنہ کے در یتیم کے پاس سامنے رکھ دینا اور کہنا غار والا یار مزار والا بننا چاہتا ہے، جو پہرا اس نے وہاں سے شروع کیا تھا، اس پہرے کی تکمیل آپ کے روزے پہ کر کے آپ کا خادم آپ کے پاس آنا چاہتا ہے۔ صحابہ بڑی غور سے بڑے شوق سے ابو بکر کی نصیحت کو سن رہے۔ ابو بکر کیا کہہ رہا؟ صدیق کہے جا رہے آخر فرمایا وہاں رکھ دینا اور اگر اجازت ملے مجھے دفن کرنا، ورنہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنا۔ یار کیا بات ہے! اوے ابو بکر جواب کیسے آئے گا رضی اللہ عنہ؟ اوے امام الصحابہ، امام الامت، افضل البشر بعد الانبیاء کیا قبر سے بات کریں گے؟ جواب کیسے آئے گا؟ اس وقت پیغمبر کے صحابہ میں حضرت عمر، پیغمبر کے صحابہ میں حضرت عثمان، پیغمبر کے صحابہ میں حضرت علی جیسی اجلہ شخصیات موجود ہیں، جلیل القدر صحابہ موجود ہیں، خلافت راشدہ کے عمود موجود ہیں، اور قرآن کریم کا حکم ہے جانے والا دنیا سے رخصت ہونے والا وصیت غلط کرے اس کے پچھلے وصیت بدل دیں۔ اگر یہ وصیت غلط ہوتی، ناجائز ہوتی، پیغمبر کے صحابہ ابو بکر کی وصیت کو بدل دیتے، پر کسی نے نہیں بدلا، اس پہ عمل کیا ہے۔ امام راضی کہتے ہیں لما حملت جنازتہ، حضرت ابو بکر کے قبر مبارک، حضرت ابو بکر کے چارپائی مبارک کو اٹھایا گیا، الی باب قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ کے دروازے اقدس پہ جا کے قبر مبارک کے سامنے رکھ دیا۔ فقال السلام علیکہ یا رسول اللہ، پیغمبر کے صحابہ نے پیغمبر کی قبر پہ سلام پڑھا۔ پتہ چلا رسول اللہ کی قبر پہ سلام پڑھنا میرے صحابہ کا وطیرہ ہے۔ السلام علیکہ یا رسول اللہ، تخاطب سے، قرب میں خطاب سے سلام پڑھا۔ جب پڑھ لیا اور اس کے بعد عرض کیا ھذا ابو بکر بالباب، ابو بکر آیا ہے، دروازے پہ آیا ہے، سوال کر رہا ہے، اپلیکیشن و درخواست و التجا پیش کر رہا ہے۔ غار میں بھی آپ نے مجھے اپنا رفیق اپنایا تھا، مزار میں بھی اپنا لیجئے۔ آؤ، یہ بات ہو رہی ہے۔ جواب کیا ہے؟ امام راضی کہتے ہیں فیض الباب قد انتفع، یہ دروازہ خود بخود کھلا، ونودی ادخل الحبیب الی الحبیب، پیغمبر کے روضہ اقدس سے پیغمبر کریم کی اجازت نامہ آیا، اور پیغمبر کے روزے سے ندا آئی، دنیا میں بھی یار تھا، آج بھی یار ہے، یار کو یار تک پہنچا دو۔ میں نے کہا صدیق کہتے اسے ہیں جو کہے وہ کر کے دکھائے۔ پیغمبر کے دنیا سے رخصتی کے وقت ابو بکر نے زبانی طور پر عقیدہ حیات الانبیاء کا اس بات کیا تھا، اور اپنی وفات کے وقت اپنی عمل سے عقیدہ حیات النبی کو ثابت کر کے دکھایا۔